तमाम नाज़रीन से गुजारिश है कि जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल जुवेरिया वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब कर लें, घंटी का बटन दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया। आइए वीडियो की तरफ। क्या आप जानते हैं हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बचपन में क्या ख्वाब देखा था? ऑप्शन ए, आपको 11 सितारे, चांद और सूरज सजदा कर रहे हैं। ऑप्शन बी, 7 गाय जो 7 गाय को खा रही थी। इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन ए, आपको 11 सितारे, चांद और सूरज सजदा कर रहे हैं। क्या आप जानते हैं हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का सितारों वाला ख्वाब सुनकर वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? ऑप्शन ए, इस ख्वाब का जिक्र अपने भाइयों से ना करना। ऑप्शन बी, जाओ जल्दी जाकर भाइयों को ये खुशखबरी दो। इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन ए, इस ख्वाब का जिक्र अपने भाइयों से ना करना। क्या आप जानते हैं हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कुल कितने भाई थे? ऑप्शन ए, आपको मिलाकर 11 भाई थे। ऑप्शन बी, आपको मिलाकर 12 भाई थे। इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन बी, आपको मिलाकर 12 भाई थे। क्या आप जानते हैं हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने आपको ख़त्म करने का क्या मंसूबा बनाया? ऑप्शन ए, बेच देने का मंसूबा बनाया। ऑप्शन बी, आपको कत्ल कर देने का मंसूबा बनाया। इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन बी, आपको कत्ल कर देने का मंसूबा बनाया। क्या आप जानते हैं हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैसे गायब कर दिया? ऑप्शन ए, आप अलैहिस्सलाम को भेड़ियों के आगे डाल दिया। ऑप्शन बी, आप अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंक दिया। इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन बी, आप अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंक दिया। क्या आप जानते हैं हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को रात को वापस आकर क्या खबर दी? ऑप्शन ए, हम खेल में मसरूफ़ थे, भेड़िए यूसुफ को खा गए। ऑप्शन बी, भेड़ियों के पीछे हम भागे लेकिन वो यूसुफ को ले गए। इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन ए, हम खेल में मसरूफ़ थे, भेड़िए यूसुफ अलैहिस्सलाम को खा गए। क्या आप जानते हैं हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई सबूत के तौर पर क्या चीज़ लाए कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को भेड़िए खा गए? ऑप्शन ए, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खून आलूद कमीज़। ऑप्शन बी, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खून आलूद चप्पल। इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन ए, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खून आलूदा कमीज़। क्या आप जानते हैं कुएं में से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कैसे निकलने में कामयाब हुए? ऑप्शन ए, भाइयों ने निकाल कर ताचरों को भेज दिया। ऑप्शन बी, एक काफले वाले ने कुएं में डोल डाला तो इसमें बैठकर ऊपर आ गए। इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन बी, एक काफले वाले ने कुएं में डोल डाला तो इसमें बैठकर ऊपर आ गए। क्या आप जानते हैं काफले वाले ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखते ही क्या कहा? ऑप्शन ए, क्या किस्मत है, ये तो हसीन लड़का है। ऑप्शन बी, वाह क्या किस्मत पाई है, हसीन गुलाम मिल गया। इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन ए, क्या किस्मत है, ये तो हसीन लड़का है। क्या आप जानते हैं काफले वाले ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को गुलाम बनाया या बेच दिया? ऑप्शन ए, लालच किया और चंद दिरहमों के एवज बेच दिया। ऑप्शन बी, अपने घर ले गया और गुलाम बना लिया फिर बेच दिया। इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन ए, लालच किया और चंद दिरहमों के एवज बेच दिया। क्या आप जानते हैं हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अजीज़ मिस्र ने क्या सोचकर ख़रीदा? ऑप्शन ए, बच्चा बहुत खूबसूरत है, मज़ीद महंगा बेचेंगे। ऑप्शन बी, ये हमें फ़ायदा देगा और हम इसे अपना बेटा बना लेंगे। इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन बी, ये हमें फ़ायदा देगा, हम इसे अपना बेटा बना लेंगे। क्या आप जानते हैं अजीज़ मिस्र ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कितने दिरहम में ख़रीदा? ऑप्शन ए, बाज़ रवायात में 20 दिरहम का जिक्र है।
آپشن بی بعض روایات میں ہم وزن کستوری ریشم اور چاندی میں۔ اس کا درست جواب دونوں آپشن اے اور بی دونوں ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں قرآن میں وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ جب وہ اپنی پختہ عمر کو پہنچے سے مراد کتنی عمر ہو سکتی ہے؟ آپشن اے 40 سال کی عمر، آپشن بی 18 سال کی عمر۔ اس کا درست جواب آپشن اے 40 سال کی عمر۔ کیا آپ جانتے ہیں عزیز مصر کی بیوی زلیخا کا حضرت یوسف علیہ السلام سے کیا مسئلہ تھا؟ آپشن اے وہ آپ علیہ السلام کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتی تھی، آپشن بی وہ شوہر سے طلاق لے کر شادی کرنا چاہتی تھی۔ اس کا درست جواب آپشن اے وہ آپ علیہ السلام کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتی تھی۔ کیا آپ جانتے ہیں زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کو بلایا تو آپ علیہ السلام نے کیا جواب دیا؟ آپشن اے آپ میرے ساتھ ظلم نہ کریں ورنہ میں یوم قیامت اللہ کو کیا جواب دوں گا، مجھے شیطان سے نفرت ہے۔ آپشن بی اللہ پناہ میں رکھے تمہارے میاں میرے آقا ہیں، انہوں نے مجھے اچھی طرح رکھا، بے شک ظالم لوگ فلاح نہیں پاتے۔ اس کا درست جواب آپشن بی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام دروازے کی طرف بھاگے اور زلیخا آپ کے پیچھے بھاگی اور آپ کا کرتا پھاڑ ڈالا؟ آپشن اے کرتا زلیخا نے پکڑا تو وہ پیچھے سے پھٹ گیا، آپشن بی زلیخا کے پکڑنے پر کرتا سامنے سے پھٹ گیا۔ اس کا درست جواب آپشن اے کرتا زلیخا نے پکڑا تو وہ پیچھے سے پھٹ گیا۔ کیا آپ جانتے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام دروازے کی طرف بھاگے اور پیچھے زلیخا؟ دروازہ کھولا تو سامنے زلیخا کا خاوند کھڑا تھا۔ زلیخا نے کیا کہا؟ آپشن اے جو تیری بیوی کے ساتھ برا ارادہ کرے اس کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے؟ آپشن بی اس شخص نے تیری بیوی پر بری نظر ڈالی، اسے بند کر دو۔ اس کا درست جواب آپشن اے جو تیری بیوی کے ساتھ برا ارادہ کرے اس کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے۔ کیا آپ جانتے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام کے پھٹے کرتے کا فیصلہ کیسے ہوا کہ قصور کس کا ہوا تھا؟ آپشن اے اگر کرتا سامنے سے پھٹا ہے تو یوسف علیہ السلام کا قصور، آپشن بی اگر کرتا پیچھے سے پھٹا ہے زلیخا کا قصور۔ اس کا درست جواب آپشن بی اگر کرتا پیچھے سے پھٹا ہے زلیخا کا قصور ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کرتے کا فیصلہ کرنے والے نے کرتا پیچھے سے پھٹا دیکھ کر زلیخا سے کیا کہا؟ آپشن اے یہ تمہارا ہی فریب ہے اور کچھ شک نہیں کہ تم عورتوں کے فریب بڑے بھاری ہوتے ہیں، آپشن بی تم سے بھول ہو گئی لہٰذا اپنے خاوند سے معافی مانگ۔ اس کا درست جواب آپشن اے یہ تمہارا ہی فریب ہے اور کچھ شک نہیں کہ تم عورتوں کے فریب بڑے بھاری ہوتے ہیں۔ ناظرین ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں، ہمیں اپنی قیمتی آراء سے آگاہ کریں تاکہ ہم مزید اچھی ویڈیوز بنا سکیں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔